हूँ एलआर ख़ान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हेल्थ कॉर्नर। डियर ऑडियंस, पिछली एक वीडियो में हमने यूरिक एसिड पर बात की थी, तफसीली गुफ्तगू हमने की थी। उधर मैंने आपको बताया था कि मैं होम्योपैथिक ट्रीटमेंट जो है उस पर एक अलग से वीडियो बनाऊँगा। तो आज इस सिलसिले में यहाँ पर हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो ये ऊपर मैं दे रहा हूँ आपको लिंक उस वीडियो का, इस पर क्लिक करें और इस वीडियो को भी साथ देख लें, क्योंकि उस वीडियो में हमने यूरिक एसिड के अलामात और जो एहतियाती तदाबीर थी उस पर तफसीली गुफ्तगू की थी, और साथ जो एलोपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल किए जाते हैं, जो अंग्रेज़ी अद्वियात इस्तेमाल होती हैं, उस पर भी हमने तफसीली गुफ्तगू की थी। तो आज की वीडियो में हम सिर्फ होम्योपैथिक मेडिसिन पर बात करेंगे। 5 मेडिसिन ऐसी हैं जिस पर आज हम बात करने वाले हैं, और इनमें से बेशतर मेडिसिन जो है आजकल एलोपैथिक डॉक्टर्स जो स्पेशलिस्ट होते हैं, ऑर्थोपेडिक स्पेशलिस्ट, वो भी रिकमेंड करते हैं, वो भी सब्सक्राइब करते हैं, प्रिस्क्रिप्शन में लिख देते हैं। तो इसलिए ये जो मेडिसिन है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और जो जो अलामात मैं बताने जा रहा हूँ इन अलामात को आप लिख लें और अपने अलामात के साथ कंपेयर कर लें कि आप पर कौन सी मेडिसिन जो है वो ज़्यादा कारआमद आ सकती है। तो सबसे पहले जो मेडिसिन है उसका नाम है कोलचिकम। कोलचिकम COLCHICUM, कोलचिकम। ये मैं लिख भी देता हूँ, आप लिख लें इससे। ये जो मेडिसिन है, जब यूरिक एसिड की लेवल बहुत ज़्यादा हद से बढ़ जाए और इससे गाउट का हमला हो जाए। गाउट क्या चीज़ है, इस पर मैंने तफसीली गुफ्तगू की है, एक बार फिर आपको बता रहा हूँ कि गाउट जब यूरिक एसिड की मकदार जोड़ों में बढ़ जाए, वहाँ पर एक्युमुलेट हो जाए, तो जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है। इसी दर्द को गाउट कहा जाता है। और रात के वक्त अमूमन ये दर्द जो है वो ज़्यादा होता है, दिन के वक्त भी आ सकता है। ठीक है। पाँव की बड़ी उंगली जो होती है उसमें तेज़ दर्द होता है, और रात के वक्त इस दर्द में इजाफ़ा हो जाता है, दिन के वक्त फिर थोड़ा बहुत इफाका होता है। अगर आपको इसी तरह की कंडीशन का सामना है तो कोलचिकम आप जो है वो यूज़ कर सकते हैं। पाँव को मामूली सी हरकत देने से भी बाज़ औक़ात दर्द हो जाता है, और पाँव की हरकत जो है वो महदूद हो जाती है। तो इसी तरह ये जो है कोलचिकम आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पाँव में हरकत कम हो जाए, हरकत देने से दर्द में इजाफ़ा हो जाए, तो भी आप कोलचिकम जो है वो यूज़ करा सकते हैं। चलने फिरने में दिक्कत होती है, ज़ाहिरी बात है, पाँव को हरकत देने से जब दर्द होता है तो आप चलने फिरने से भी एहतराज़ करते हैं। बाज़ औक़ात इसमें अडीमा भी होता है, यानी सोजन होती है, वर्म होती हैं। कहाँ पर? पाँव में और पिंडलियों में। इस जगह पर आप वर्म भी या सोजन भी महसूस कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है लेडम पॉल। ये एक फूलदार झाड़ी है और उससे ये मेडिसिन जो है वो हासिल किया जाता है। यूरिक एसिड में ये जो दवाई है ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कराई जाती है। इसकी एक ख़ास अलामत ये है कि दर्द नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, यानी पहले आपको दर्द जिस्म की निचले पार्ट्स में होता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो दर्द जो है नीचे से ऊपर की तरफ आता है। पाँव की उंगलियों से शुरू होता है और ऊपर बड़े जोड़ों तक और ऊपर के जिस्म के ऊपर के हिस्से तक की तरफ ये दर्द जो है शिफ्ट होता है। मरीज़ को सर्दी लगती है, इसकी एक ख़ास अलामत ये है कि मरीज़ को सर्दी लगती है, लेकिन वो अपने जिस्म को ढांपना नहीं चाहता। क्यों नहीं चाहता? क्योंकि कोल्ड की वजह से या ठंड की वजह से उसको अपने दर्द में इफाका महसूस होता है, इसलिए वो उसको बेशक कि सर्दी भी लगती है, लेकिन सर्दी लगने के बावजूद भी वो अपने जिस्म को ढांपना नहीं चाहता। इसकी एक और अलामत ये है कि अगर आप अपने जोड़ों की, जिस जोड़ में आप में दर्द है, उसमें यूरिक एसिड आपको नज़र आ जाता है जब आप उसकी एक्सरे करवाते हैं, यानी एक्सरे में यूरिक एसिड आप देख सकते हैं। दर्द का पहला हमला कब होता है? तो जब मरीज़ पिछली रात के खाने में गोश्त खाए या अल्कोहल पिए, तो उससे अगले दिन या अगली रात दर्द का हमला होता है। ये एक ख़ास पहचान है यूरिक एसिड की कि अगर आप गोश्त खाए पिछली रात को
اور اگلے دن یا پھر اگلی رات کو آپ کو اٹیک ہو جائے، درد کا اٹیک ہو جائے آپ کے جوڑوں میں، تو پھر آپ یورک ایسڈ کی ٹیسٹ کروا لیں، عین ممکن ہے کہ آپ کے جسم میں یورک ایسڈ کا اضافہ ہوا ہو۔ نیکسٹ ون جو ہے وہ گائے کم ہے، اس کو گوائے کم بھی کہا جاتا ہے، گائے کم بھی کہا جاتا ہے۔ یہ میں اسکرین پر لکھ رہا ہوں، اس کو دیکھ لیں اور اس کو لکھ لیں۔ کرونک کیسز میں جب آپ کو بہت لمبے عرصے سے یورک ایسڈ کا مسئلہ ہو اور اس سے بار بار درد ہو رہا ہو، تو ان کیسز میں گائے کم جو ہے یہ استعمال کرایا جاتا ہے۔ یہ جو مریضوں کی علامت ہے وہ گرمی برداشت نہیں کر سکتے، اسی طرح کندھوں، بازو اور ہاتھوں میں ریومیٹک پین ہوتا ہے۔ ریومیٹک پین اور کامن پین میں کیا فرق ہے، اس پر ہم ایک تفصیلی ویڈیو بنائیں گے، وہ ویڈیو آپ دیکھ لیں تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا۔ یہاں میں اتنا بتاتا چلوں کہ ریومیٹک پین جو ہوتا ہے وہ جسم کے ایک سے زیادہ جوڑوں میں پایا جاتا ہے اور ٹچ کرنے پر وہ زیادہ جو ہے درد کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد گاؤٹ کا شدید حملہ ہوتا ہے اور جس جوڑ میں درد ہوتا ہے اس جوڑ کو آپ ٹچ کرتے ہیں تو اس درد میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس طرح یہ درد موسم کی تبدیلی کی وجہ سے، یعنی اگر گرمی ہو تو بھی یہ درد بڑھتے ہیں اور اگر سردی ہو تو بھی یہ درد بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس صورت میں آپ گائے کم جو ہے وہ استعمال کرا سکتے ہیں اگر آپ کو ان علامات کا سامنا ہو۔ اسی طرح متاثرہ جوڑ جو ہوتا ہے وہ گرم ہوتا ہے، اور ایک اور علامت اس کی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جسم سے بدبو کی اسمیل آتی ہے، بدبو آتی ہے۔ بدبو کیوں آتی ہے؟ یورک ایسڈ کا لیول جب اتنا زیادہ بڑھ جائے تو پھر وہ جو سکن ہے اس کے تھرو خارج ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس سے اسمیل آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس صورت میں بھی آپ گائے کم جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ جو میڈیسن ہے ہومیوپیتھک میڈیسن، وہ ہے لیتھیم کارب۔ لیتھیم کارب، اس کی علامت یہ ہے کہ پورے جسم میں غیر معمولی سختی جو ہے وہ دیکھنے کو ملتی ہے، سٹفنس جس کو کہا جاتا ہے۔ یورک ایسڈ کے ایکامولیشن کی وجہ سے یا یورک ایسڈ بڑھنے کی وجہ سے پورے جسم میں اکڑاؤ سی محسوس ہوتی ہے، اور آپ جب حرکت کرتے ہیں تو آپ کا پورا جسم جو ہے وہ درد کرتا ہے۔ اسی طرح پورے جسم پر سخت قسم کی خارش ہوتی ہے اور کھجلی ہوتی ہے۔ یہ خارش اور کھجلی کی وجہ بھی میں پچھلے ابھی بیان کر چکا ہوں کہ یورک ایسڈ جو ہے اس کی مقدار اگر اتنی زیادہ بڑھ جائے کہ وہ سکن سے باہر خارج ہونا شروع ہو جائے تو یورک ایسڈ کے کرسٹل جو ہیں وہ سکن کے ساتھ چمٹ جاتے ہیں اور اس کی وجہ سے کھجلی پیدا ہو جاتی ہے۔ اچھا، جب ان افیکٹڈ جو جوائنٹس ہوتے ہیں، جو متاثرہ جوائنٹس ہوتے ہیں، ان پر گرم پانی ڈالا جائے تو مریض کو تھوڑا بہت افاقہ محسوس ہوتا ہے، یہ بھی لیتھیم کارب کی ایک علامت ہے۔ اسی طرح یورک ایسڈ جمع ہو جاتے ہیں جوڑوں میں، اور جو چھوٹے جوڑ ہوتے ہیں یہ انگلیوں کے جوڑ، اس میں آپ ان کو اگر ٹچ کریں تو آپ کو وہ دکھائی دیتے ہیں، آپ اس کو محسوس کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کان کے یہ جو لوبز ہیں ان میں بھی یورک ایسڈ کے کرسٹلز جو ہے وہ آپ ٹچ کریں تو وہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، فیل کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ون جو ہے وہ بینزوئک ایسڈ ہیں۔ بینزوئک ایسڈ یہ میڈیسن کب دینی چاہیے؟ جب مریض میں یورینری سمپٹمز زیادہ ہوں۔ یورینری سمپٹمز سے مراد یہ ہے کہ کڈنی میں یا جو یورینری بلیڈر ہے اس میں علامت زیادہ پایا جائے تو پھر ہم بینزوئک ایسڈ جو ہے اس کا استعمال کراتے ہیں۔ یورک ایسڈ کے کرسٹلز بن جاتے ہیں کڈنی میں، اسی طرح یا مثانے میں بن جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب آپ یورین کا کیمیکل معائنہ کرتے ہیں، لیبارٹری میں بھیج دیتے ہیں، تو اس میں بھی یورک ایسڈ کی مقدار جو ہے وہ نارمل ویلیو سے زیادہ آتی ہے۔ اسی طرح پیشاب کا رنگ جو ہوتا ہے وہ بھی چینج ہوتا رہتا ہے، کبھی ڈارک براؤن سے تو کبھی پیل یلو، یعنی اس کے درمیان رہتا ہے، کبھی ڈارک براؤن کبھی یلو پیل۔ اور اسی طرح پیشاب جو ہے اس کی اسمیل بھی عجیب قسم کی ہو جاتی ہیں، جس طرح گھوڑے کی پیشاب ہیں جس طرح اس کی اسمیل ہوتی ہے اسی طرح اسمیل اس کی ہوتی ہے۔ میرے خیال میں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہیں۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس امید کے ساتھ کہ آپ جہاں بھی رہے خوش رہے اور محفوظ رہیں۔ اللہ